के पायलट्स 6 महीने से ट्रेनिंग कर रहे हैं चीन में F-35 फाइटर्स पे। अगले साल तक वो लाने की कोशिश कर रहे हैं 5th जनरेशन एयरक्राफ्ट। कर लो बात, यानी एक फटीचर मुल्क आपसे आगे निकल गया। नाजरीन, पाकिस्तान और चीन ने मिलकर न सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया को चारों शाने चित कर दिया है। चीन ने पाकिस्तान को JF-17 और J-10C लड़ाका तैयारों का बाप देने का ऐलान कर दिया है। सिर्फ यही नहीं बल्कि चीन पाकिस्तान को ऐसी मिसाइल टेक्नोलॉजी देने जा रहा है जिससे पूरी दुनिया में किसी भी मुकाम को सिर्फ आधे घंटे में निशाना बनाया जा सकता है। चीन ने ऐसी मिसाइल टेक्नोलॉजी तैयार की है जो जमीन से नहीं बल्कि खला से फायर की जाती है। जी हाँ, चीन ने स्पेस सिस्टम से फायर करने वाला मिसाइल तैयार कर लिया है और अब भारत को सबक सिखाने के बाद चीन पाकिस्तान से इतना खुश है कि उसने ये टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के साथ शेयर करने की भी हामी भर ली है। पाकिस्तान के बाद अब अगले चंद रोज में चीन भारत जंग छिड़ने जा रही है, क्योंकि चीन ने भारत से अरुणाचल प्रदेश न सिर्फ मांग लिया है बल्कि उसका नाम भी तब्दील करके चीनी नाम रख दिया है। इंडिया की सूरत हाल ये है कि एक तरफ लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय फौजी चौकियां और मोर्चे छोड़कर भाग निकले हैं। इन तमाम पोस्टों पर इस वक्त पाकिस्तान आर्मी ने कब्जा कर रखा है। दूसरी तरफ चीन आगे बढ़कर अरुणाचल प्रदेश इंडिया से लेना चाहता है, तो तीसरी जानिब बांग्लादेश भी मोदी सरकार से तमाम हिसाब चुकाने में मसरूफ है। मोदी जी इस कदर बुखलाए हुए हैं क्योंकि उन पर अपोजिशन और मीडिया का दबाव बढ़ता जा रहा है। भारतीय सहाफ़ियों ने मोदी को कश्मीर फरोश का लक़ब दे दिया है। इंडियन मीडिया के गैर जानिबदार सहाफ़ी सवाल उठा रहे हैं कि नरेंद्र मोदी ने ट्रंप के साथ किन शराइत पर सीज फायर किया। क्या शिमला मुआहदे के खात्मे के बाद अब मोदी कश्मीर पाकिस्तान की झोली में डालने जा रहे हैं? पाक भारत DGMOs के दरमियान हॉटलाइन पर तीसरा राब्ता हुआ जिसमें फिलहाल सीज फायर की मुद्दत बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया है, लेकिन पाकिस्तान ने वाज़े कर दिया है कि सीज फायर की आड़ में अगर इंडिया ने रिहायशी आबादी को निशाना बनाने की कोशिश की तो फिर ऐसा जवाब आएगा कि मोदी और उसके हवारी याद रखेंगे। इंडियन मीडिया अब झूठी खबरें और अफवाहों को फैलाकर अपनी आवाम को ठंडा करने की नाकाम कोशिश कर रहा है। इंडियन न्यूज़ चैनल ने ताज़ा तरीन ये दावा कर दिया है कि इंडियन फिजाइया ने पाकिस्तान ने फिर मिसाइल दागे और इस बार कोयटा में वाकई पाकिस्तान की एटमी तनसीबात को तबाह किया गया है। इस हमले के बाद न सिर्फ कोयटा बल्कि पूरे बलूचिस्तान में ताबकारी मवाद खारिज हो रहा है, जिससे बड़े पैमाने पर अमवात हुई हैं और बलूचिस्तान तबाह बर्बाद हो गया। हालांकि हकीकत यह है कि ये खबर सरासर झूठी और बेबुनियाद निकली। पाकिस्तान में ऐसा कोई हमला नहीं किया गया। सिर्फ यही नहीं बल्कि मोदी सरकार ने दुनिया के चोटी के दिफाई माहिरीन और तज्जियाकारों की खिदमात हासिल की हैं कि वो भारत के हक में वीडियोस बनाएं और पोस्ट करें कि ऑपरेशन सिंदूर के नतीजे में पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर तबाही फैली और इंडिया को फतह मिली। टॉम कूपर एक मगरबी दिफाई तज्जियाकार हैं जिनकी पूरी दुनिया में राय को अहमियत दी जाती है। इंडिया ने टॉम कूपर को भी सुबकी करवा दी। उन्होंने अपने ताज़ा आर्टिकल में दावा कर दिया कि भारत ने पाकिस्तान के 2 जहाज गिराए और 2 पायलट्स को गिरफ्तार किया। अब चूंकि वो इतना बड़ा नाम है, लिहाजा उन्होंने अपनी साख बचाने की गरज से दावा किया। उनके पास मुसद्दका मालूमात और इत्तलात नहीं है, लेकिन सोशल मीडिया पर यह खबर काफ़ी वायरल है कि पाकिस्तान के 2 पायलट्स कोमोडोर चाहत फ़तेह अली खान और ग्रुप कैप्टन सैयद कायम अली शाह को हिरासत में लिया गया है। पूरी दुनिया जानती है कि चाहत फ़तेह अली खान कौन है और उनका पाकिस्तान एयरफोर्स से क्या ताल्लुक है। इस तरह कायम अली शाह या कासम अली शाह कौन है? दरअसल भारत से जंग के माहौल में पाकिस्तानी मेम्स ने मेम्स बनाई थी, जिनकी बुनियाद पर टॉम कूपर ने यह दावा कर दिया कि इंडिया ने पाकिस्तान के 2 JF-17 थंडर गिराए हैं और उनके पायलट्स को गिरफ्तार कर लिया गया है। इसी तरह इंडियन मीडिया की जानिब से जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा था कि कोयटा की एटमी तनसीबात पर हमला हुआ है और वहाँ से ताबकारी मवाद खारिज हो रहा है, ये इत्तला भी सरासर झूठी निकली। इस पर तो खुद आलमी एटमी एजेंसी ने ही भारत को शटअप कॉल दे दी कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, ये फेक न्यूज़ है। पाकिस्तान की तमाम न्यूक्लियर साइट्स बिल्कुल महफूज हैं। इस किस्म का प्रोपेगेंडा करके दरअसल मोदी सरकार पाकिस्तान पर नफसियाती दबाव डालना चाहती है कि पाकिस्तान से कोई गलती हो और वो उसका फ़ायदा उठाकर इस जंग में होने वाली हजीमत का बदला ले सकें। नाजरीन, इंडिया में मोदी के खिलाफ अवामी नफरत इंतहा को छूने लगी है। भारतीय सहाफ़ी और अपोजिशन जमातें सवाल कर रही हैं कि बताया जाए पाकिस्तान से सीज फायर किन शर्तों पर हुआ है, क्योंकि अभी तक इंडिया मसला कश्मीर पर किसी भी मुल्क की सालिसी के लिए तैयार नहीं था। भारत सरकार हर बार कश्मीर पर मुज़ाकरात से भाग जाती थी और उसे आलमी के बजाय 2 तरफ़ा मसला करार देती थी। लेकिन अब चूंकि ट्रंप बार बार कह चुके हैं कि वो कश्मीर के मामले पर पाकिस्तान और इंडिया में सालिसी करवाएंगे, दोनों रहनुमाओं को खाने पर बुलाएंगे और वहाँ मसला कश्मीर पर डिस्कशन की जाएगी।
اسے مودی کی شکست قرار دیا جا رہا ہے۔ خاتون بھارتی تجزیہ کار مینوجین نے ایک پروگرام میں بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ رافیل طیاروں کی ناکامی اور پاکستان کے ہاتھوں بری طرح ذلیل ہونے سے بچنے کے لیے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے خفیہ رابطہ کیا۔ یعنی حقائق یہی ہیں کہ مودی نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں اور بھارتی فوج کی کمزوری دنیا کے سامنے ظاہر ہو گئی۔ تجزیہ کار مینوجین کا کہنا ہے کہ اس سے پہلے کبھی بھی کشمیر کے تنازع پر کسی تیسرے فریق کی بات نہیں ہوئی تھی، لیکن اب عملاً شملہ معاہدہ ختم ہو چکا ہے کیونکہ ایک تیسرا فریق یعنی امریکہ کشمیر پر ثالثی کے لیے سامنے آ گیا ہے۔ کیا کشمیر کو پاکستان کے حوالے کرنے کی تیاری تو نہیں ہو رہی؟ ناظرین، پاک بھارت جنگ کے بعد اب چین نے بھارت پر حملہ کرنے کی منصوبہ بندی کر لی ہے۔ چین نے بھارتی ریاست اروناچل پردیش کے مختلف مقامات کے نام تبدیل کر کے ان کے چائنیز نام رکھ دیے۔ چین کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ زنگنان یعنی اروناچل پردیش تاریخی، جغرافیائی اور انتظامی اعتبار سے چین کا حصہ ہے، جبکہ ناموں کی تبدیلی چین کے خود مختار انتظامی دائرہ اختیار کے تحت کی گئی ہے۔ چین کا مزید کہنا ہے کہ ان مقامات کو چینی نام دینا چین کا داخلی معاملہ ہے۔ ایسا کرنے کا مقصد خطے میں تاریخی اور ثقافتی شناخت کو اجاگر کرنا ہے۔ اس سے قبل بھی گزشتہ سال اپریل میں چین نے اروناچل پردیش کے 30 مقامات کے چائنیز نام رکھے تھے۔ بھارت نے چین کے اقدام پر ہلکی پھلکی مذمت کی ہے، لیکن اب انڈیا بھی جانتا ہے کہ وہ چین سے پنگا لینے کی پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ پاکستان نے چین کی صرف 10% ٹیکنالوجی نے ہندوستان کی اینٹ سے اینٹ بجا ڈالی ہے۔ اگر چین سے پنگے بازی کی تو وہ اپنی 100% ٹیکنالوجی کے ساتھ ہمارا کیا حال اور حشر کرے گا۔ چین نے اپنی جنگی حکمت عملی میں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے بھارت کو ایک نیا دھچکا پہنچایا ہے۔ اطلاعات کے مطابق چین نے ایسا ہتھیار تیار کر لیا ہے جو زمین پر کسی بھی مقام کو صرف 30 منٹ میں تباہ کر سکتا ہے اور دنیا کا کوئی بھی دفاعی نظام اسے روک نہیں سکتا۔ یہ چین کا ہائپر سونک وہیکل گلائڈ نیا ایسا خلائی میزائل جو روایتی جنگ کے تمام اصول بدلنے والا ہے۔ یہ ایک ایسا ہائپر سونک میزائل ہے جو زمین کے گرد مدار میں داخل ہوتا ہے اور پھر خلا سے کسی بھی وقت کسی بھی مقام پر حملہ کر سکتا ہے، چاہے وہ واشنگٹن ہو، دہلی ہو یا پیرس۔ اس کی رفتار آواز سے 5 گنا زیادہ ہوتی ہے اور زمین پر موجود ریڈار سسٹمز اسے پکڑ ہی نہیں سکتے۔ یعنی امریکہ، بھارت یا یورپ کی ڈیفنس شیلڈز جو عام حملوں کے خلاف تیار کی گئی ہیں، اس ہتھیار کے آگے بے بس ہے۔ ویسے بھی بھارت نے جو روس کا S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم لگایا تھا، اسے تو پاکستان نے ہی تہس نہس کر کے نہ صرف بھارت بلکہ روس کو بھی بتا دیا کہ یہ ٹیکنالوجی آؤٹ ڈیٹڈ ہو چکی ہے۔ پاکستان اور بھارت کی اس جنگ میں سب سے زیادہ فرانس کی ساکھ متاثر ہوئی۔ انڈونیشیا نے فرانس سے جو رافیل طیارے خریدنے کی ڈیل کی تھی، اس نے اب اس پر نظر ثانی کرنے کا عندیہ دیا ہے، جس پر فرانسیسی صدر میکرون نے انڈونیشیا کا دورہ کرنے کا اعلان کر دیا ہے کہ وہ جا کر انہیں سمجھائیں مسئلہ رافیل طیاروں میں نہیں بلکہ بھارت کے پائلٹس کی ناتجربہ کاری کا تھا۔ خیر، معاملہ جو بھی ہو، اب جیسے ہی چین سے پاکستان کو J-35 اور یہ ہائپرسونک میزائل ملے گا تو پھر پاکستان کا ناقابل تسخیر دفاع مزید مضبوط ہو جائے گا۔ امریکی فوجی ماہرین نے چین کے اس میزائل کو کولڈ وار کے بعد امریکہ کے لیے سب سے بڑا خطرہ قرار دیا ہے۔ یہ تک کہا جا رہا ہے کہ چین کی جانب سے اس ٹیکنالوجی کی پاکستان منتقلی کے ساتھ ہی جنوبی ایشیا میں طاقت کا توازن بدل جائے گا۔ اس میزائل ٹیکنالوجی کا اعلان دراصل چین کی طرف سے نہ صرف بھارت بلکہ مغربی طاقتوں کو بھی ایک پیغام ہے کہ ہم صرف سمندروں، زمین یا ہوا میں نہیں، اب خلا میں بھی غالب آ چکے ہیں۔ چین کے صدر شی جن پنگ واضح کر چکے ہیں کہ چین 2049 تک دنیا کی سب سے بڑی عسکری طاقت بننے کا ہدف رکھتا ہے اور یہ میزائل اسی منزل کی ایک بڑی چھلانگ ہے۔ چین کی تمام تر کامیابی دراصل پاکستان کی بھی کامیابی سمجھی جانی چاہیے، کیونکہ چین کبھی بھی پاکستان کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت ہندوستان میں کھلبلی مچی ہوئی ہے اور مودی سرکار پر زور دیا جا رہا ہے کہ وہ پاکستان سے لڑنے بڑھنے کی بجائے تعلقات کی بہتری پر توجہ دے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ کشمیر لینے کے چکر میں بھارت اپنی کئی ریاستیں گنوا دے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔